बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है, और तमाम तारीफ़ें अल्लाह पाक के लिए जिसने मुझे और इस पूरी कायनात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तहलीक किया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, MB न्यूज़ के प्रोग्राम सियासी ड्रामे के साथ मैं आपकी मेज़बान राबील सैयद आपकी खिदमत में एक बार फिर एक नई खबर और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ हाजिर। नाज़रीन कैसे हैं, अपनी जो है वो बारे में ज़रूर इन्फॉर्म करते रहा कीजिएगा ताकि हमारी जो है वो हमारे कमेंट्स बॉक्स में। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि मैं अब थोड़ा सियासत से आप लोगों को दूर ही कर रही हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाह रही कि आप जो है एक ही बात को सुने और एक ही मसलों को सुन के और ज़्यादा परेशान हो। है नाज़रीन, मुल्क में बहुत सारे मसाइल हैं जो हल हो चुके हैं और माशाल्लाह पाकिस्तान तरक्की की राह पे गामज़न हो चुका है, और बहुत सारे उसने मंसूबे भी बना लिए हैं, बहुत से कॉन्ट्रैक्ट भी कर लिए हैं, और बहुत सारे जो है और काम जो मुल्क दुश्मन अनासिर है जो हमारे दरमियान जो है वो फितना फसाद फैलाने की काफ़ी कोशिश कर रहा था, जो चाहता ही नहीं था कि पाकिस्तान में कोई भी ऐसा इवेंट्स मुनक्किद हो जिससे पाकिस्तान जो है पाकिस्तान का एक नाम बने, पाकिस्तान की जो इमेज है वो और ज़्यादा अच्छी हो दूसरी कंट्रीज़ में। है नाज़रीन, ये तो एक मौजू बहुत लंबा हो जाएगा। मैं आपको बताती हूँ कि पाकिस्तान में 29 साल बाद जो मैचेस जो हैं वो पाकिस्तान में चैम्पियन ट्रॉफी जो है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान जो खेली जा रही है कराची के नेशनल स्टेडियम में, चैम्पियन ट्रॉफी आज 21 फरवरी को 1 मार्च तक खेले जाने का जो है ना मैचेस, उसका जो ट्रैफिक प्लान भी जो मुरतब जो है तरतीब कर लिया गया है, उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दे दी गई है और उसकी एक लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई है ताकि लोगों को अवेयरनेस हो, पता चले कि उसकी ट्रैफिक के क्या क्या प्लान्स है, कहाँ से आपने अपनी गाड़ी या बाइक को पार्किंग में लेके आना है, किस शाहरा को बंद करना है, किस रोड को ओपन रखना है, ताकि जो इस नाखुशगवार कोई भी वाक़यात पेश ना आ सके, जैसे कि वो दुश्मन अनासिर जो अभी भी ताक लगा के बैठा हुआ है वो हमारे कहीं ना कहीं से ज़रूर नुकसान और ये इस इवेंट को ख़राब करने की कोशिश ज़रूर करेगा। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है और पाकिस्तान के जो मुहाफ़िज़ हैं वो इस तरह नहीं होने देंगे। उन्होंने पहले ही एक ट्रैफिक का जो बहुत खूबसूरत जो है वो प्लान मुरतब कर लिया है। मैं आपको बताती हूँ कि मैचेस के दौरान जो है सर शाह सुलेमान रोड ट्रैफिक के लिए खुला रहेगा ताकि जो शहरी हैं वो आराम से स्टेडियम की तरफ आ जा सकें और वहाँ से गुजरकर वो नेशनल कोचिंग सेंटर और चाइना ग्राउंड में जो है ना अपनी जो कार को और बाइक्स और जो दीगर चीज़ें हैं जिस पे वो ट्रैवल करके आएंगे वो उनको अच्छे तरीके से वहाँ पार्क कर सके। कार साज जो हैं, कार साज वाले जो आने वाले हैं उनका रश ना बने और फ्लाई ओवर्स के नीचे से कोचिंग सेंटर के रास्ते आएँ और चाइना ग्राउंड में पहुँचें और वहाँ पे आके वो अपनी गाड़ियों और कारों को पार्क करें। इसके साथ ही मैं आपको बताती चलूँ कि हैवी ट्रैफिक के लिए जो है सरहाब गोट जो है नेपा और लियाकतबाद नंबर जो 10 है हसन स्कॉलर तक वो उसको लेके जा सकेंगे, आराम से वो ट्रैफिक जो है उसको जो है वो कंट्रोल कर पाएगी। उसके अलावा मैं आपको बताती हूँ जबकि जो पीपल्स चौरंगी से आने वाली जो हैवी ट्रैफिक यूनिवर्सिटी रोड तक जा सकेगी। और उसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ कारसा स्टेडियम लेनियम था, न्यू टाउन स्टेडियम सिंगल था, हसन स्कॉलर हैवी ट्रैफिक के लिए बंद होगा। तो DIG साहब है उन्हें ट्रैफिक के लिए अपील की है कि शायकीन जो अपनी गाड़ियाँ बाइक्स जो है ना वो सड़क या सर्विस सेंटर में खड़ी ना करें, बल्कि उनके लिए हमने एक जगह को एक पार्क को महसूस कर दिया है ताकि वो आराम सुकून से अपनी जो बाइक्स और गाड़ियाँ हैं वहाँ पे वो पार्क कर सकें ताकि उनको कोई भी दुश्वारी का सामना ना हो और कोई भी ऐसा नाखुशगवार जो लम्हा है या कोई ऐसा जो वाक़या पेश ना आए, ताकि आवाम आराम सुकून से स्टेडियम तक पहुँचे और आकर वो उस इवेंट को इंजॉय कर सकें। नाज़रीन, मैं आपको बताती चलूँ कि जो चैम्पियन ट्रॉफी का इफ्तिताई मैच आज पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान जो खेला जाएगा और इसके जो सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी हैं वे इस इवेंट के जो है इफ्तिताई रोड पार्क फोर्स के जो शेड्यूल है उसके मुताबिक शो का शानदार मुजाहरा करेगी और जो है सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी जो है उसके खसूसी मेहमान खसूसी होंगे, वो उसका इफ्तिताह करेंगे। और चेयरमैन पाकिस्तान जो क्रिकेट बोर्ड है मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने जो है ना स्टेडियम में एक जो कॉन्फ्रेंस एक इजलास को मुनक्किद किया है ताकि वो इस बारे में ब्रीफ कर सकें और अवेयरनेस सबको दे सकें। उसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ कि पाकिस्तान की जो कसीर तादाद है लोगों की पाकिस्तान में जो रहते हैं या आउट ऑफ सिटीज़ कंट्रीज़ में थे सिटीज़ में हैं जो लोग, वो पाकिस्तान के मैच को देखने के लिए इंजॉय करने के लिए उन्होंने पहले ही टिकट्स बुक करवाई। फिर उसके बाद उन्होंने जो पाकिस्तान जो आउट ऑफ कंट्रीज़ में थे वो भी आए हैं लोग यहाँ पे मैच को इंजॉय करने के लिए।
جو پاکستان کی آؤٹ آف سٹیز میں لوگ رہتے تھے، جو پاکستان کے میچز کو بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ اور مزے سے انجوائے کرتے ہیں، اس کو لائیو دیکھنے کے لیے وہ جو کراچی کا انہوں نے سفر کیا ہے وہ آئے ہیں اور وہاں پہ انہوں نے اس ایونٹ کو بڑے ولولے اور جوش و خروش کے ساتھ جو ہے نا انجوائے کیا۔ اس کے ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ 29 سال کے کافی عرصے بعد پاکستان میں جو چیمپئن ٹرافی ہوئی ہے، باہر کی جو ٹیمیں ہیں انہوں نے بلا جھجک بلا خوف و خطر اس میں حصہ لیا، اور اب انہوں نے اپنی ٹیمز کو پاکستان میں بھیجا کہ آپ وہاں میچز کو جا کے کھیلیں اور انجوائے کریں۔ اور اس طرح ہمیں ایک فائدہ تو یہ بھی ہوا کہ پاکستان میں ایسے میچز ہونے سے کہ جو آؤٹ آف کنٹری لوگ تھے، جن کے دلوں میں جو ہمارے پڑوسی ممالک جو ہیں انہوں نے، اور جو دوسرے طالبان تھے ان کی وجہ سے ایک جو ڈر ایک خوف تھا جو بیٹھ چکا تھا، جو کہتے تھے کہ پاکستان دہشت گرد ملک ہے، یا وہ کہتے تھے کہ پاکستان میں ظلم و جبر بہت زیادہ ہوتا ہے، ایسا ایونٹ کروانے سے پاکستان میں ایک تو فائدہ ہو گیا کہ ان کے دلوں سے یہ خوف دور ہو جائے گا اور ان کو سمجھ آئے گی کہ پاکستان میں ایسا کچھ نہیں، پاکستان تو ایک امن پسند اور امن امان پسند ملک ہے، اس طرح کا کوئی بھی دہشت گردی کا کوئی نام و نشانی ہے، اور نہ ہی پاکستان میں ایسی کوئی دہشت گردی ہوتی ہے۔ اس وجہ سے جو ہمارا پڑوسی ممالک ہے وہ اتنا جل کے کڑا ہے کہ میں آپ کو کچھ بتا نہیں سکی تھی، یہاں تک کہ اس کو اتنے دورے پڑ رہے ہیں اور پڑھتے بھی ہوں گے یہ اسکرین پہ دیکھنے کے بعد کہ پاکستان میں اتنا ایونٹس ہو رہے ہیں، اور یہاں پہ وہ ان کی اتنی کوششوں اور اتنی زیادہ پروپوگنڈے کرنے کے باوجود، ہمارا اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی جو ایونٹ ہے وہ پاکستان میں ہوا، اور اللہ کا شکر ہے کہ ٹیمیں یہاں پر آئی۔ اور میں آپ کو اس کے ساتھ ہی بتاتی چلوں کہ مجھے تو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ پڑوسی ممالک جو ہے وہ جل رہا ہے، کوڑ رہا ہے، اس کو دورے پڑے ہیں، پڑھتے رہے، ہمیں کیا، ہمارا ایونٹ تو اللہ کا شکر ہے، اللہ کے فضل و کرم سے یہاں پہ جو ٹرافی ہے، چیمپئن ٹرافی ہو رہی ہے پاکستان میں، ٹیمیں آئی ہیں، پاکستان کا امیج جو ان لوگوں نے خراب کیا تھا بہتر ہوگا، لوگ پاکستان کو جانیں گے اور وہاں جا کے بتائیں گے کہ پاکستان کتنا امن پسند قوم ہے، وہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہوتا، بس آپ لوگوں نے ہمیں ڈرایا تھا کہ پاکستان نہ جائیں۔ اس طرح کے ایونٹس جب پاکستان میں ناظرین منعقد ہوں گے، چیمپئن ٹرافیز ہوں گی، اور اللہ کا شکر ہے، اور میری یہ دعا بھی ہے اور آپ سب لوگ بھی دعا کیجیے گا کہ اگلا جو ہے ورلڈ کپ وہ پاکستان میں ہو، تاکہ جلنے والوں کو ہم اور جلائیں اور ان کے منہ پہ تماچے پڑیں اپنے ہی، تاکہ ان کو سمجھ آ جائے کہ پاکستان میں کے بارے میں ہم نے پروپیگنڈے تو بہت کیے، پاکستان کو بدنام تو بہت کیا، لیکن پاکستان میں ایونٹس ہو رہے ہیں اور اللہ کا شکر ہے وہ ہوتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ وہ اپنے ملک میں بیٹھ کے پاکستان کے جو اسٹیڈیمز ہیں یا پاکستان کے بارے میں بہت الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں، جیسے کہ انہوں نے کہا کہ اسٹیڈیم میں لائٹس بند ہو گئی، اسٹیڈیم میں یہ مسئلہ ہو گیا، کراچی کے اسٹیڈیم میں وہ ہو گیا۔ پہلے اپنے تو دیکھیں کہ آپ کیا ہیں، پہلے اپنے تو اسٹیڈیمز کو دیکھیں کہ جہاں پہ گڑے پڑے ہیں، پانی کھڑا ہے، جہاں پہ کوئی انتظامات نہیں ہیں، ہمیں کہہ دیتے، ہم ہی اس کو ٹھیک کروا دیتے، پاکستان سے کوئی جاتا اس کو وہاں پہ جا کے آپ کے اسٹیڈیمز کو ٹھیک کر دیتے، جو گڑے تھے ان کو بھر دیتے، تاکہ آپ کی ٹیمز جو ہے وہ آرام سے کھیل تو سکتی، آپ جو ہے وہاں پہ جو شرمندگی کا باعث نہ بنتے۔ لیکن آپ اپنی شرمندگی کو چھپانے سے بہتر پاکستان پہ اٹیک کر دیتے ہیں، اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے پاکستان پہ اٹیک کیوں کرتے ہیں؟ اپنے بارے میں بھی بتایا کریں نا کہ ہم کیا ہیں، اپنی اچھائیاں ہی بتا دیتے ہیں، لیکن لوگوں کو پتا ہے کہ کتنے اچھے ہیں۔ ناظرین، مجھے تو بہت مزہ آ رہا ہے اور بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ایک خوشی تو یہ ہے کہ پاکستان میں ایسا ایونٹ ہوا اور اللہ کا شکر ہے، اور دعا بھی ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے وہ یہاں پہ ورلڈ کپ ہو، اور اسی طرح ہمارا پڑوسی ملک جلتا رہے اور ہم جلاتے رہیں اور ان کے منہ پہ ایسے ہزاروں تماچے لگتے رہیں، جس سے پاکستان کی امیج بہترین ہو اور بہترین سے بہتر ہو۔ اور اسی کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید کو اجازت دیں، آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیا کریں، تاکہ ہمیں بھی آپ اپنی رائے سے آگاہ کر سکیں اور آپ یہ بتا سکیں کہ آپ کو کتنی خوشی ہوتی ہے اور آپ کو کتنا کیا فیل ہوتا ہے کہ جب پاکستان میں ایسے ایونٹس ہوتے ہیں، جب پڑوسی ملک ہم سے جلتا ہے، جب اس کا اتنا پروپوگنڈا ہونے کے باوجود ہمارے یہاں پہ امن و امان اور سکون سے ایسے ایونٹس جو ہیں ہو رہے ہیں، ہماری حکومت، ہماری فوج جو ہے اس کو خوبصورت طریقے سے لے کے چل رہی ہیں۔ میں زیادہ تھینکسفل ہوں کہ محسن نقوی صاحب جو اس میں بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے ہیں، وہ انڈیا کی نہیں سنتے بلکہ انڈیا کو اس سے ڈبل ہو کے جواب دیتے ہیں، تو بہت خوشی ہوتی ہے کہ شکر ہے اللہ کا کہ یہاں پہ بھی ایسے ہی وزیر اور وزیر داخلہ ہونے چاہیے، صدر بھی ایسا ہی ہونا چاہیے جو ملک اور ملک کی سلامتی کے لیے کوششیں کریں۔ تو آپ اپنا جو کمنٹس میں اپنے رائے کا ضرور اظہار کریں اور ہمیں اس پہ بتائیں کہ آپ کو ہمارا پروگرام کیسے لگتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔